आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, वही हुआ जिसका डर था। मैंने अपने कल के वीलॉग के अंदर भी इसका तज़किरा खूब किया था और इसके ऊपर रोशनी डाली थी कि आया अपनी ही पार्टी के किसी शख्स के खिलाफ कोई बयान देना किसी के लिए सूदमंद हो सकता है, या फिर उसके लिए उसे आफ्टर शॉक्स भुगतना पड़ सकते हैं। शेर अफजल खान मरवत का अगर हवाला यहाँ पे दिया जाए तो शेर अफजल खान मरवत ने इब्तदाई तौर पे जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत सी मुश्किलात का शिकार थी, नए नए लीडर्स उभर के मंजर आम के ऊपर आ रहे थे, पुराने लीडर्स के ऊपर तकिया करने को कोई तैयार ना था और किसी की बात के ऊपर एतबार करने को कोई तैयार ना था। तो ऐसे वक्त के अंदर के जब ये मालूम नहीं पड़ता था कि ये जो बयान आया है ये सेंट्रल कमेटी की तरफ से आया है, यानी ये उनकी मजलिस शूरा ने बयान दिया है, या फिर ये बयान किसी और तरफ से आया है। जब बैरिस्टर गौहर मंजर आम के ऊपर उभर के आ रहे थे, जब उमर अयूब खान साहब को सेक्रेटरी जनरल बनाने की बातें हो रही थी, और उस वक्त के अंदर शाह महमूद कुरैशी साहब का बयान कोई मंजर आम पे नहीं आ रहा था, बड़े बड़े लीडर्स खामोश बैठे हुए थे, तो उस वक्त जो बातें होती थी तो शेर अफजल खान मरवत से मंसूब बहुत से बयानात मंजर आम पे आते थे। शेर अफजल खान मरवत साहब उस वक्त ये बात करते थे कि मैंने खान साहब को जेल के अंदर जाके ये बताया है कि कुछ लोग आस्तीन के सांप हैं। उन्होंने बहुत सारे लोगों के बारे में हवाले दिए कि ये हमारी तरफ नहीं है, ये किसी और की तरफ हैं, ये खबरें दूसरी तरफ पहुंचाते हैं। शेर अफजल खान मरवत के बयानात मुल्क के तूल व अर्ज में फैल रहे थे। बहुत सारे लोग उनको फैंटेसाइज कर रहे थे और अभी भी करते हैं। उस वक्त सकूत जो था वो टूटा दूसरी तरफ से, कि जब इमरान खान साहब ने जेल के अंदर से ये पैगाम दिया कि शेर अफजल खान मरवत जज्बाती है और उसका जज्बाती होना बनता भी है, वो कारकुनान को मुत्तहिद रहने के लिए बात करता है, तो इसलिए शेर अफजल खान मरवत के खिलाफ खान साहब ने कोई बयान नहीं दिया। उसके बाद बेशुमार मौक़ों के ऊपर आपने ये देखा होगा कि एक तरफ से बयान कोई और देता था, शेर अफजल खान मरवत आके बयान कुछ और दे देते थे। यानी वो ये कहते थे कि खान साहब ने ये कहा है, और दूसरी तरफ से बहुत सारे लोग आते थे और वो बयान कुछ और दे देते थे। अगर किसी को याद नहीं है तो याद करवाता चलूं कि शेर अफजल खान मरवत ने जो तर्जुमान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, रऊफ हसन साहब, उनके बारे में भी बहुत सी बातें की। उन्होंने उनके बारे में ट्वीट्स भी की। मैं रऊफ हसन साहब को इसलिए थोड़ा सा फैंटेसाइज करता हूं कि रऊफ हसन साहब के जो अल्फाज हैं वो दूसरे आम तर्जुमानों से बहुत मुख्तलिफ होते हैं। बहुत गुंधे हुए अल्फाज के अंदर वो तहरीर को जारी करते हैं, एलामिये को जारी करते हैं। तो शेर अफजल खान मरवत ने उनके बारे में जो बातें की, मैंने एक प्रोग्राम के अंदर रऊफ हसन साहब से ये पूछा कि जब पार्टी के अपने ही लोग, यानी शेर अफजल खान मरवत उस वक्त सीनियर नायब सदर का उन्हें ओहदा दिया गया था, तो मैंने कहा सीनियर नायब सदर अगर तर्जुमान के बारे में ये बात करें तो आप उस पर किस तरीके से रिएक्ट करेंगे? तो उन्होंने आगे जवाब दिया कि ये हमारा अंदरूनी मामला है, इसको मैं पब्लिक में डिस्कस नहीं करूंगा। और उन्होंने कहा कि ये मामला हल हो चुका है, दूसरी तरफ से वजाहत इसकी आ चुकी है। अब 2 दिन पहले मैंने कल के व्लॉग के अंदर ये बात की कि 2 दिन पहले शेर अफजल खान मरवत ने एक निजी टीवी चैनल के ऊपर इंटरव्यू देते हुए ये बात की कि बैरिस्टर गौहर जो हैं वो नाकाम हुए, और उनकी नाकामी की वजह से ही अब वो चेयरमैन के उम्मीदवार नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि 3 महीने का उन्हें वक्त मिला, और 3 महीने के वक्त में बैरिस्टर गौहर जो हैं वो कोई खातर खा कामयाबी ना हासिल कर सके। इंतखाबात के बाद जिस हद तक उन्हें अवाम के साथ राबिते में रहना था, वो उसको अपने फर्ज को सही तरीके से अदा नहीं कर सके। और इस पे उन्होंने तौजी ये भी बयान की कि जो चेयरमैन होता है, चेयरमैन को हर किसी के साथ इंटेक्ट रहना होता है, लेकिन वो दूसरे मामलात को ज्यादा देखते रहे, वो अवामी और कारकुनान के मामलात को बहुत कम देखते रहे। तो इस वजह से बैरिस्टर गौहर जो हैं उन्हें माइनस करते हुए, चेयरमैन से माइनस करते हुए, पार्टी से माइनस करने की उन्होंने बात नहीं की थी, उन्होंने कहा जी चेयरमैन से माइनस करते हुए अब जो नए उम्मीदवार होंगे वो बैरिस्टर अली जफर साहब चेयरमैन के उम्मीदवार होंगे। तो मैंने उस वक्त ये बात की कि जब किसी भी पार्टी की आला कयादत जो है एक दूसरे के बारे में इस तरह की राय रखने लगे, तो उस पर तौजीहात फिर मंजर आम पे नहीं आती, उस पर रिफ्ट मंजर आम पे आती है। और अब देखना ये होगा कि आने वाले दिनों में क्या होगा। तो आज के दिन उमर अयूब खान साहब जो हैं उनकी तरफ से एक शो कॉज नोटिस जारी किया गया है शेर अफजल खान मरवत साहब को, और उसमें यह कहा गया है कि आपने बैरिस्टर गौहर के बारे में जो टेलीविजन के ऊपर आके बातें की हैं उसकी वजाहत आके पेश की जाए। आपने पार्टी कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी की है और इसका आपको आके वजाहत भी देनी होगी, गैर मशरूत माफी भी मांगनी होगी। आपको 2 दिन दिए जाते हैं। अब इसे आईनी और कानूनी एतबार से देखें
تو کیا شیر افضل خان مروت اس خط کا جواب دینے کے مجاز ہیں یا نہیں ہے؟ یہ ایک آئینی و قانونی معاملہ ہے، ایک اخلاقی معاملہ ہے، وہ الگ سے ہے۔ اگر شیر افضل خان مروت جو ہیں وہ اس کا جواب نہیں دیتے تو اس ضمن کے اندر ان پہ کیا قدغن عائد ہو سکتی ہے؟ کیا ان کی پارٹی رکنیت معطل ہو سکتی ہے؟ اور اگر پارٹی رکنیت معطل ہو تو کیا الیکشن کمیشن جو ہے وہ ڈیفیکشن کلاز ان کے اوپر عائد کر سکتا ہے؟ یہ ایک بنیادی سوال ہے۔ یہ ایک الگ معاملہ ہے کہ انہیں جواب کیا دینا ہے اور ان کو جواب دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے، اور انہیں جو جواب دینا ہے اس میں وضاحت کیا پیش کرنی چاہیے اور ایسے معاملوں کے اوپر کیا ہونا چاہیے۔ شیر افضل خان مروت جو ہیں وہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہے۔ شیر افضل خان مروت سنی اتحاد کونسل کا حصہ ہے۔ اگر سنی اتحاد کونسل کے سربراہ ان کو کوئی شوکاز لیٹر جاری کریں اور اس کی جواب طلبی کریں اور اس کی جواب طلبی میں شیر افضل خان مروت انہیں جواب نہ دیں تو تب ان کی بنیادی رکنیت معطل ہو سکتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے اب وہ رکن نہیں ہیں، وہ سنی اتحاد کونسل کے ہیں۔ تو کیونکہ انہوں نے بطور ممبر قومی اسمبلی کے اندر بھی جانا ہے، تو اس ضمن کے اندر اگر وہ جواب نہیں بھی دیتے تو ان پہ ڈیفیکشن کلاز عائد نہیں ہوتی۔ اب اخلاقی طور پہ انہیں جواب تو دینا پڑے گا، کیونکہ وہ بنیادی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کے ہی ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے ہی لوگ جا کے سنی اتحاد کونسل کے اندر شامل ہوئے ہیں۔ لیکن یہ جس طریقے سے انہیں شوکاز نوٹس جاری ہوا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے جو لاکھوں کارکنان ہیں انہیں فینٹسائز کرتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر اور ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر، ان کے جو بیانات آتے ہیں ان کو کوٹ بھی کیا جاتا ہے، وہ شیئر بھی کیے جاتے ہیں، اور وہ ایک نیا برانڈ بن کے منظر عام پہ آئے ہیں۔ ان کے ماضی کے حوالے سے بھی باتیں ہوتی ہیں کہ انہوں نے 15 سال سے زائد جو بطور قانون دان بطور جج اپنی خدمات انجام دی ہیں، اس کے بعد پھر جب وہ سیاست کے اندر آئے پھر عمران ریاض کا انہوں نے تذکرہ کیا کہ عمران ریاض کے کیس کو میں خود دیکھوں گا، جو دھاندلی ہوئی ہے اس دھاندلی کے خلاف میں سپریم کورٹ جاؤں گا، پھر انہوں نے اس پورے نتائج کے خلاف سپریم کورٹ جانے کا اعلان کیا۔ ایسے وقت کے اندر پارٹی کے اندر اگر اختلافات پیدا ہونا شروع ہو جائیں، میں اخلاقی طور پہ اس بات کا حامی تھا کہ شیر افضل خان مروت کو اس ضمن کے اندر کوئی بات نہیں کرنی چاہیے تھی اور انہیں یہ کہنا چاہیے تھا کہ بیرسٹر گوہر نے مشکل وقت کے اندر پارٹی کو سنبھالا، پارٹی کے اندر وہ آئے، ان کی خدمات ناقابل فراموش ہیں، لیکن پارٹی نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب جو ہیں وہ سینئر ہیں، تو اس وقت سارے زیر عتاب تھے، اس لیے بیرسٹر گوہر کا انتخاب کیا گیا تھا۔ اب معاملات کچھ مختلف ہیں، اب بہت سے الیکٹڈ لوگ ہیں، اس وجہ سے بیرسٹر علی ظفر صاحب جو ہیں وہ اگلے چیئرمین کے امیدوار ہوں گے۔ اگر اس پیرائے کے اندر بات کی جاتی تو یہ معاملہ نہ اٹھتا۔ اس سے بنیادی طور پہ یہ لگتا ہے کہ ریفٹ جو دوسری جماعتوں میں دیکھنے میں آ رہی ہے وہ اس جماعت میں ہے تو نہیں، لیکن بظاہر وہ ایک اسے جبہ تو پہنایا جا رہا ہے، اور اس ضمن کے اندر کارکنان جو ہیں جنہوں نے متحد رہ کے اگلی حکمت عملی کو ترتیب دینا ہے اور اس میں عوامی سپورٹ بھی بطور اپوزیشن اس جماعت کو عوام کی چاہیے ہوگی، تو اگر اس طرح کے بیانات آئیں گے تو وہ مستقبل میں ان کے لیے مشکلات پیدا کریں گے۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ 2 دن کے اندر شیر افضل خان مروت کی جانب سے جواب کیا جمع کروایا جاتا ہے اور کارکنان کس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔